बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, इस वक्त पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से हर तरफ से पाकिस्तान के तमाम तर दुश्मन अनासर और वो तमाम तर दहशत गर्द गिरोह के ख्वाह वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से पाकिस्तान पर हमलावर हों या वो ईरान के सूबा सिस्तान बलूचिस्तान से, उन पर ना सिर्फ पाकिस्तान की सरज़मीन तंग कर दी गई है बल्कि जिस तरह से बैक टू बैक अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गानिस्तान के सूबा कुनड़ में तहरीक तालिबान पाकिस्तान की बुनियादें तक हिला कर रख दी गईं और उसके साथ ही साथ बलोचों की दुश्मन दहशत गर्द तंजीमों को भी वो तारीख़ी मज़ा चखाया गया है कि अब आने वाले सालों के अंदर उनकी कमर सीधी नहीं हो पाएगी। लेकिन इस सारे के सारे मामले में कुछ और भी बहुत से अहम तरीन एस्पेक्ट्स होते हैं जिनका जायज़ा लेना और जिन्हें कंसिडरेशन में रखना बड़ा ज़रूरी होता है। जब इस तरह के दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ एक आहनी हाथ से निपटा जाता है तब बहुत से थ्रेट्स भी आते हैं, तब बहुत से ख़तरात भी होते हैं और इनके स्लीपर सेल्स जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के अंदर वैसे ही आम जिंदगियां गुजार रहे होते हैं, उन स्लीपर सेल्स को एक्टिव कर दिया जाता है और फिर पाकिस्तान के बड़े शहरों के अंदर इनके मंसूबे होते हैं कि ऐसे मौके पर जो मोमेंटम इनका बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, जो इनकी पूरे दहशत गर्द जो ऑलरेडी तितर बितर हैं वो अपना मोराल लूज़ कर रहे हैं, उसमें ये पाकिस्तान की सिविलियन या फिर मिलिट्री आबादियाँ जो हैं उन्हें निशाना बना सकें। एक इसी तरह की बहुत बड़ी और एक अहम तरीन कामयाबी पाकिस्तान के इदारों ने, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने और इंटेलिजेंस इदारों ने इस वक्त सरअंजाम दी है। कल नाज़रीन किराम जुम्मे का दिन है और इस दिन क्या कुछ ये करने वाले थे दहशत गर्द और क्या मंसूबे थे लाहौर के अंदर, जहाँ पर आपको मालूम है कि PSL की रंगीनियाँ भी हैं और वहीं पर इस वक्त इन्होंने क्या मंसूबा बनाया और किस तरह से दाता दरबार जो है उसकी हुदूद में क्या कुछ चल रहा था और किस तरह से एक इंतहाई हसास मिशन पाया तकमील तक पहुंचाया गया और इस पूरे के पूरे मामले में किस तरह से ये IBO कंडक्ट किया गया, मैं डिटेल्स आपके सामने रख देता हूं। उससे पहले आपके सामने कुछ और पहलू रखने हैं जिनसे आपको कुछ चीज़ें जो हैं वो बड़ी वाज़ेह हो जाएंगी। नाज़रीन इकराम, अगर आप रीसेंट टेररिज्म की जो एक वेव पाकिस्तान पर मुसल्लत करने की कोशिश है उसे अनर्थ करें और उससे हम डिग करने की कोशिश करें तो लाहौर अनारकली में जो धमाका हुआ जिसकी जिम्मेदारी BNA बलोच नेशनलिस्ट आर्मी नामी एक दहशतगर्द तंजीम ने ली, उसके बाद फिर केच के अंदर बलूचिस्तान का जो इलाका है, ज़िला है केच, वहाँ पर 10 पाकिस्तानी फ़ौजी जवानों ने जामे शहादत नोश किया। ईरान से दहशतगर्द आए, बुज़दिलाना कार्रवाई करके चले गए। उसके बाद पाकिस्तान के पंजगोर और नोशकी के इन्होंने FC के हेडक्वार्टर और कैंप पर हमले की कोशिश की जिसे बर वक्त कार्रवाई करके इस मरतबा तो इंतज़ार में बैठे थे हम, इन्हें ना सिर्फ नाकाम बनाया बल्कि इन्हें वासिले जहन्नुम किया। फिर तुरबत और चमन के अंदर इन्होंने कार्रवाइयाँ करने की कोशिश की, नेवल बेस पर हमला करने की कोशिश की, उसे नाकाम बनाया। उसके बाद जो कार्रवाई हुई वो अफ़गानिस्तान की साइड से हुई और पाकिस्तान के 5 फ़ौजी जवानों को अफ़गान टेरिटरी से निशाना बनाकर इन्होंने शहीद कर दिया। अब इनकी दीदा दिलेरी थी, जैसे बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीमों ने केच में कार्रवाई की, उसके बाद उन्हें लगा कि वो नोशकी और पंजगोर में भी कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर तो तैयार बैठे थे। इस मरतबा पूरी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन थी। जैसे ही उन्होंने वहां से स्नाइपर हमला करने की कोशिश की, यहां पर आर्टिलरी गन्स लगी हुई थी, आपका पूरा साजो सामान था, गोला बारूद हाई प्रिसीजन के साथ इनके ठिकानों पर, इनके अड्डों पर, इनके बेसिस पर, लॉन्च पैड्स पर और इनके जो हाइड आउट्स हैं उनके ऊपर बरसाया गया और नीस्तो नाबूद करके रख दिया गया। और अभी तक ये इस तरह से बिलों में घुसे हुए हैं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो है वो अपना नुकसान तक नहीं बता रही। पूरी की पूरी इमारतें इनकी जहां पर ये छुपे बैठे होते थे, जहां से दहशतगर्दी लॉन्च करते थे, वो सब की सब मुनहदिम हो गई। अब इस सब के अंदर इन्होंने मोमेंटम रीगेन करना है और आपको अगर ये लगे कि आपके इदारे जो हैं वो सो रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल गलत है, क्योंकि पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारे हैं, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे हैं और सबसे इंपॉर्टेंट नाज़रीन किराम इंटेलिजेंस इन्फॉर्मेशन होती है, क्योंकि यही वो इंटेलिजेंस इन्फॉर्मेशन है जिसकी बुनियाद पर कार्रवाइयाँ की जाती हैं और पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। जिस तरह से कल ISPR ने बताया कि एक बहुत बड़े हमले की तैयारी हो रही थी जी और पहले से ही तैयार बैठे थे और ये भी पता था कि हमला करने आ रहे हैं, तो ऐसी इंटेलिजेंस है आपकी। और केच के
اندر جو پاکستانی فوجی جوانوں کے قاتل تھے انہیں واصل جہنم کیا، 6 دہشت گرد مارے گئے، تو اصل معاملہ ناظرین کرام انٹیلیجنس کا ہوتا ہے، کیونکہ اس سارے کے سارے معاملے میں دہشت گرد جو ہوتے ہیں انہیں گرفتار کرنا ہو وہ تو پھر اور مشکل ہے، شہروں کے بیچوں بیچ ہوں، جس طرح سے لاہور کے اندر ابھی لیٹسٹ کاروائی ہوئی، میں ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ یہ دہشت گرد یا تو آگے سے فائرنگ کا تبادلہ کرتے ہیں، یا یہ دہشت گرد جو ہیں انہوں نے اپنے ساتھ کوئی زہر رکھا ہوتا ہے، یا پھر یہ دہشت گرد جو ہیں یہ پھٹ پڑتے ہیں جب انہیں پکا ہو جائے کہ جی ہم پکڑے جا رہے ہیں۔ پھر آپ کو اس طرح کا ایک انٹیلیجنس کا انفارمیشن کا جال ہوتا ہے، اور اتنی باریک ڈیٹیلز آپ کو نکلوانی پڑتی ہیں، پتہ نہیں بندے پلانٹ کر کے، خبریوں کے ذریعے، اور سال ہا سال گمنام لوگ ان کے بیچ میں مل کر ان کے اندر سے پھر انفارمیشن جو ہوتی ہے اسے پھر کوڈز کے ذریعے پہنچایا جاتا ہے، پھر انٹرپریٹ کیا جاتا ہے، ایک بڑا ہی لمبا پروسیجر ہوتا ہے۔ تو اس سارے معاملے کے اندر اس طرح سے کارروائی کی جاتی ہے کہ جب ایسے اشخاص جو ہیں ان کے اوپر شکنجہ اور ان کے اوپر حملہ کیا جائے، اور جب ان کے اوپر یہ جائیں پاکستان کے سیکیورٹی نافذ کرنے والے ادارے، خواہ وہ پولیس ہو، انسداد دہشت گردی کا محکمہ ہو، رینجرز ہوں، ایف سی ہوں، لیویز ہوں، یا فوج ہو، جو بھی جائیں، تو وہ جب تک اس شخص کو پتہ چلے دہشت گرد کو کہ اس کے خلاف کارروائی ہوئی ہے، اس وقت تک وہ دہشت گرد نرغے میں ہو، وہ ہاتھ بھی نہ مار سکے، وہ پر بھی نہ مار سکے۔ اب جو لاہور کے اندر قانون نافذ کرنے والے اداروں کا آپریشن ہوا ہے، اس میں ٹی ٹی پی، تحریک طالبان پاکستان، جسے ابھی ریسنٹ ٹائمز کے اندر سب سے بڑا دھچکا لگا ہے، خیر بلوچوں کی دشمن دہشت گرد تنظیموں کا بھی بھرکس نکل رہا ہے، اور اب تو ایران کے وزیر داخلہ کے آنے کے بعد اب اور آپ کو بہت سے سرپرائزز ملیں گے۔ ایران کے وزیر داخلہ نے جو سٹیٹمنٹ بھی دی ہے ان کے بعد بھی اب آپ دیکھیں گے کہ یہ کرتے کیا اور ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے، انشاءاللہ یہ بھی اب دیکھنے سے تعلق رکھے گا۔ لیکن اس پورے کے پورے سینیریو کے اندر جو چیزیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ تھانہ داتا دربار ہے لاہور میں، اور اس کے علاقے سے کلدم دہشت گرد تنظیم ہے تحریک طالبان پاکستان۔ اس کا ایک اہم ترین رکن، یعنی یہ کوئی عام چھوٹا موٹا ٹیررسٹ نہیں تھا، بلکہ ویری امپورٹنٹ ممبر آف ٹی ٹی پی، ہی ہیز بین اریسٹڈ، اسے زندہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ دہشت گرد جو ہے اس کا نام کیا ہے، میں پہلے آپ کے یہ بھی بتا دوں، اس دہشت گرد کا نام ہے عتیق اللہ، اور اس کا تعلق جو ہے وہ پاکستان کے علاقے آزاد کشمیر سے ہے، اور اس کو گزشتہ رات پولیس اور پاکستان کا جو انسداد دہشت گردی کا محکمہ ہے، سی ٹی ڈی، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ، اس نے ایک مشترکہ آپریشن کے دوران اسے لاہور داتا دربار کا جو تھانہ ہے اس کی حدود سے گرفتار کیا ہے۔ اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ لاہور میں داتا دربار کے قریب سے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کلدم دہشت گرد تنظیم ٹی ٹی پی کے اہم رکن کو گرفتار کر لیا۔ دہشت گرد عتیق اللہ کو کامبنگ آپریشن کے دوران گرفتار کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق لاہور پولیس اور سی ٹی ڈی سمیت دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے گزشتہ رات مختلف مقامات پر مشتبہ افراد کی اطلاعات پر کامبنگ آپریشن کیے، یعنی کہ اس میں پولیس تھی، سی ٹی ڈی تھا، اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے۔ ظاہری بات ہے اس میں آپ کے انٹیلیجنس ادارے بھی ہوتے ہیں، اور اس میں اطلاعات تھیں آپ کو، یعنی انٹیلیجنس ٹپ آف اویلیبل تھا، جس کی بنیاد پر یہ رات گئے مختلف مقامات پر آپریشنز کیے گئے۔ اس دوران تھانہ داتا دربار کے علاقے سے کلدم دہشت گرد ٹی ٹی پی جو ہے اس کا ایک انتہائی اہم ترین دہشت گرد کو گرفتار کیا گیا، اور اس کے حوالے سے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پولیس حکام کے مطابق سی ٹی ڈی نے عتیق اللہ کو گرفتار کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے، اور تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر اس شخص کو منتقل بھی کر دیا گیا ہے۔ اب اس سارے کے سارے معاملے کے اندر کچھ سوالات ضرور اٹھتے ہیں۔ ظاہری بات ہے یہ دہشت گرد تخریب کاری کا منصوبہ لے کر ہی آیا تھا یہاں پر، اور یہیں پر کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی میں ملوث ہونے کا اس کا ارادہ تھا جو پاکستان کے امن کو سیبوٹاج کرے۔ اس میں کچھ امکانات یہ بھی ہیں کیونکہ چونکہ یہ تھانہ داتا دربار کے علاقے میں ہے، تو یہ وہاں پر یا اس کے باہر اللہ نہ کرے اس طرح کی کوئی کارروائی کر جاتا تو یہ ایک بہت بڑی تباہی سے الحمدللہ ثم الحمدللہ پاکستان کو بچایا گیا ہے۔ اور بر وقت انٹیلیجنس انفارمیشن، سب سے بڑا کردار تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں انٹیلیجنس انفارمیشن کا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اگلا کردار، اگلا رول جو ہے وہ آتا ہے آپ کے جو ادارے ہیں ان کی بہترین کارروائی۔ میں سمجھتا ہوں پولیس، سی ٹی ڈی، قانون نافذ کرنے والے ادارے، انٹیلیجنس ادارے، سب اس پورے آپریشن کے اندر الحمدللہ داد کے مستحق ہیں، اور ان سب کو داد ملنی چاہیے، کیونکہ ایک بڑی تباہی سے پاکستان کو، پاکستان کے دل اور زندہ دلانے لاہور جو ہیں انہیں بچا لیا گیا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے، اور اس ملک پاکستان کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد۔